सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, तमत्तो फ़ायदा उठा लो, फ़इन्ना बेशक मसीरकुम तुम्हारा लौटना इलन्नार आग की तरफ है। कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, ली इबादी अल्लज़ीना आमनू, मेरे बंदों को वो लोग जो आमनू ईमान लाए, वयुक़िमुस्सलात और कायम करते हैं नमाज को, वयनफ़िक़ू और खर्च करते हैं, मिम्मा इसमें से जो रज़क़नाहुम उनको रिज़्क़ दिया, सीरन छुपा कर, वलानियातन और ज़ाहिर करके, मिन कबल इससे पहले, अय्यातिया के आए, यौमिन दिन, लाबियुन ना खरीदो फरोख्त, फीही इस दिन में, वला खलाल और ना कोई दोस्ती, अल्लाहुल्लज़ी अल्लाह ताला वो पाक ज़ात है जिसने खलक़स समावाति पैदा फरमाया आसमानों को, वल अर्दा और ज़मीन को, वंज़ला नाज़िल फरमाया मिनस समाई आसमान से, मान पानी, फ़खरजा फिर निकाला, वे इस पानी के साथ, मिन समरातिन बतूरे रिज़्क़ तुम्हारे लिए, फलों में से, रिज़्क़ लकुम रिज़्क़ तुम्हारे लिए, वसख़रा और मसख़र किया, लकुम फुल्का तुम्हारे लिए कश्ती, ले तजरी ताकि चलाओ, फिल बहरी समुंदर में, बेअमरी अल्लाह ताला के हुक्म से, वसख़राकुम अनहार और मसख़र की तुम्हारे लिए नहरें, वसख़रा लकुम शम्सा और मसख़र किया तुम्हारे लिए सूरज, वल कमरा और चाँद, दाई बईन अपने अपने हिसाब से चल रहे हैं, वसख़रा मसख़र किया लकुमुल लैल वन नहार तुम्हारी रात और दिन, वताकुम और तुम्हें दिया, मिन कुल्ली मा सालता हूँ हर चीज़ जो तुमने मांगी, वैन अगर अद्दू शुमार करो, नेमत अल्लाही अल्लाह ताला की नेमतें, ला तुहसूहा नहीं उससे शुमार कर सकते, कि यानी तुम अल्लाह ताला की नेमतें गिन नहीं सकते। इन्नल इंसान बेशक इंसान ला ज़ुलूम कफ़ार बेशक इंसान बड़ा ही ज़ालिम बड़ा ही नाशुक्र है। वइज़ जब कहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, रब्बी जल ए मेरा बना दीजिए, हाज़ल वलदिल आमिन ये शहर अमन वाला, फजनूबी और बचाए रखना, फजनुबनी और बचाए रखना, बनैया मेरी औलाद को, अन्नाबुदुल असनाम आके ना वो इबादत करे बुतों की, रब्बी ए मेरे रब, इन्नहुन्ना अज़ललना बेशक उन देवियों ने गुमराह किया है, कसीर बहुत मिनन नास ही लोगों में से, फमन पस जो बंदा ताबी आनी मेरी पैरवी करेगा, तेरी पैरवी करेगा, फमन जो बंदा ताबी आनी पैरवी करेगा, फ़इन्नहु तो बेशक वो मिन्नी मुझ में से, मन और जो आसानी नाफरमानी करेगा, फ़इन्ना का बेशक अल्लाह ताला जी गफूर रहीम तू बख्शने वाला रहम फरमाने वाला है। फिर ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे हैं ना अपने बेटों के लिए और सारी उम्मत के लिए, रब्बना ए मेरा रब, इन्नी बेशक मैंने, अस्कन तू बसाया है, मिन ज़ुर्रियती अपनी औलाद को, बेवादी वादी गैरी नहीं जी ज़रिन खेती के बगैर। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये दुआ कर रहे हैं, पहले उन्होंने दुआ की कि अल्लाह ताला मेरी औलाद को बचाए रखना कि वो बुतों की पूजा ना करें, फिर कहा कि अल्लाह ताला जी इन देवियों ने गुमराह किया है बहुत से लोगों को, फिर कहा कि अल्लाह ताला जी जो पैरवी करेगा तो बेशक वो मुझ में से होगा, और जो नाफरमानी करेगा तो बेशक अल्लाह ताला जी तो बख्शने वाला रहम फरमाने वाला। फिर दुआ की, रब्बना ए मेरा बेशक मैंने बसाया है अपनी औलाद को वादी के बगैर, के यहाँ कोई खेती बाड़ी नहीं होती। फिर अल्लाह ताला फरमाया इंदा बेशक, फिर कहा कि अल्लाह ताला जी खेती के बगैर वादी है, इसमें कोई खेती बाड़ी नहीं होती, इंदा का बैतकल महरमी तेरे मुहतरम घर के पास, रब्बना ए मेरे लियुक़िमुस्सलाता कायम करे वो नमाज को, फजअल बना दे अफिदात दिल मिनन नासी लोगों के तखवीब के माइल हो जाए, इलैहिम उनकी तरफ, वर्ज़ुक़ उन्हें रिज़्क़ दे, मिन समराती फलों में से, ला अल्लाह ताकि वो शुक्र अदा करे। रब्बना ए मेरे रब, इन्नका बेशक तू, तालमु जानता है, मा नुख्फी जो छुपा हुआ है, मा नो और जो ज़ाहिर है, मा युख्फा और छुपाते हैं, अल्लाही अल्लाह ताला पर, मिन शै नहीं छुपा सकते अल्लाह ताला से, मिन शै कोई चीज़, फिल अर्दी ज़मीन में, वला फिस समा ना आसमानों में, अल्हम्दु तमाम तारीफ़ें, लिल्लाही अल्लाह ताला ही के लिए, अल्लज़ी अल्लाह ताला वो पाक ज़ात है,
جس نے وہاب عطا کیا لی مجھے وال کے باری بڑھاپے میں اسماعیل علیہ السلام کو، اسحاق علیہ السلام کو، انا بے شک ربی میرا لا سمیع دعا سننے والا دعا کو، ربی اے میرا اجلنی مجھے بنا مقیم الصلاتی نماز قائم کرنے والا، من ذریاتی اور میری اولاد کو بھی، ربنا اے میرا تقبل دعا تو قبول فرما میری دعا، ربنا اغفر لی اے میرا بخش دے مجھے، والدیہ اور میرے ماں باپ کو بخش دے، وللمؤمنین ایمان والوں کو، ویوم یوم الحساب حساب کے دن، والا تصبن اللہ نہ خیال کریں کہ نہ سمجھے اللہ تعالیٰ غافلاً بے خبر ہے، اما ان عملوں سے یعمل الظالمون جو کرتے ہیں ظالم لوگ، انما بے شک یؤخرو ہم انہیں ڈھیل دے رہے ہیں، لیوم جس دن تشخاصو پتھر کی ہو جائیں گی، فی الابصار ان کی آنکھیں، مختعین دھوڑیں گے، مکنی ہی اٹھائے رؤسی اپنے سر، لا یرتدون پھریں گی علی ان کی طرف ان کی نگاہیں، وفیداتم اڑے ہوں گے اخوا ان کے دل، وانذیر الناس اور ڈرائیں لوگوں کو، یوما جس دن تاتہم العذاب ان کے پاس آئے گا عذاب، فیقول الذین تو کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، ربنا اے میرا اخرنا ہمیں ڈیل دے، الی اجل قریب کی مدت تک، نوجب ہم نے قبول کر لی ہے دعوتوں کا تیری دعوت، ونتبع الرسول ہم نے پیروی کی ہے رسولوں کی، اولم کیا نہ تکون تھے اقسم تم قسمیں کھاتے تھے، من قبل اس سے پہلے، مالک نہیں تمہارے من زوال کوئی بچانے والوں میں سے، وساکن تم ہم نے تمہیں بسایا تھا، پھر مساکین الذین تمہارے مکانوں میں وہ جو ظالموں تم نے ظلم کیا تھا، انفسہم اپنی جانوں پر، تبینہ کہ ظاہر ہو گیا، لاکم تمہارے لیے، کیسے فعلنا کرتے ہوئے بے اس کے ساتھ، وضربنا ہم نے بیان کی، لکم امثال تمہارے لیے مثالیں، وقت کی مکر چالے چلی، مکر انہوں نے چالے، وعند اللہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مکر ان کی چالوں کی تدبیر تھی، وانکانا یہ کہ تھی مکر ان کی چالیں، لتزول البتہ چل پڑتے، منہ الجبال اس سے پہاڑ، کہ اتنی انہوں نے خطرناک چالیں چلی، فلا تحسبن اللہ اور نہ خیال کریں کہ اللہ تعالیٰ خلاف جائے گا وعدی اپنے وعدے کے، ورسولہ اس کا رسول، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ عزیز زبردست انتقام لینے والا، یوما جس دن تبدل ارض بدل دی جائے گی زمین، غیر ارضی زمین کے علاوہ، والسماوات اور آسمان برازو پیش کیے جائیں گے، للواحد قہار اللہ تعالیٰ کے آگے، واحد قہار کے، وتل مجرمون تم دیکھے گا مجرم لوگوں کو، یوم اس دن مقررین جھگڑے ہوں گے، ایل الاسفار زنجیروں کے ساتھ، سرابی لوگ ان کے کپڑے، فی کاتیران تار کول کے ہوں گے، وتکشا انہیں ڈھانک دیا جائے گا، وجوہہم نار ان کے چہروں کو آگ کے ساتھ، لیجزی اللہ تاکہ بدلہ دے اللہ تعالیٰ، کلو ہر نفس جان کو، ما کسبت جو اس نے کمایا، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ سریع الحساب جلد حساب لینے والا، حاض یہ بلاغ للناس یہ پیغام پہنچا دیا لوگوں کے لیے، وینذر تاکہ ڈرائیں بے ہی اس دن سے، والا یعلم اور جان لے، انما بے شک ہوا وہ الہ معبود واحد ایک ہے، رزق کی ولیذکر اولو الالباب اور نصیحت قبول کرتے سوائے عقل والے، سورۃ الحجر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام را، کٹے ہوئے حروف، تل کا یہ آیات الکتابی ایت کتاب، و قرآن قرآن پاک مبین روشن کی ہیں، الحمدللہ۔